लेके रहेंगे आजादी, है हक हमारा आजादी, है प्यारी प्यारी आजादी, है जान से प्यारी आजादी, माओ से पूछा आजादी तो ममता बोली आजादी, भाइयों से पूछा आजादी तो गैरत बोली आजादी, जब बाप से पूछा आजादी तो शफकत बोली आजादी, तो शफकत बोली आजादी, ये राह कटन है आजादी, इस राह के अंदर आजादी, पुलिस भी होगी आजादी, जेलें भी होंगी आजादी, जेलें जो होंगी आजादी, वो हमसे बढ़ेगी आजादी, लाठी भी चलेगी आजादी, सरों पे लगेगी आजादी, गोली भी चलेगी आजादी, सीनों पे लगेगी आजादी, क्या फिर भी कहोगे आजादी, क्या फिर भी लड़ोगे आजादी, जब सोच लिया है आजादी, जब सोच लिया है आजादी, फिर डरना क्या है आजादी, फिर डरना क्या है आजादी, ललकार के बोलो आजादी, ललकार के बोलो आजादी, हम लेके रहेंगे आजादी, नवाब से लेंगे आजादी, सरकार से लेंगे आजादी, ऑफिस से लेंगे आजादी, न्यूट्रल से लेंगे आजादी, न्यूट्रल से लेंगे आजादी। इस टाइम मैं निस्तर हाल के बाहर मौजूद हूँ। मैं आपको दिखाता हूँ कि नौजवानों की ताकत क्या होती है। मैं आपको आज तहरीक का एक मंजर दिखाता हूँ, तो आप यहाँ से आगाज करें। यहाँ से आप देखें ये कस यूनिवर्सिटी के नौजवान हैं, इस तरह मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के मुख्तलिफ शहरों के नौजवान यहाँ पहुँचे हैं और आज ईद के नारे लगाए जा रहे हैं। तो आप ये देख सकते हैं यहाँ सैकड़ों हज़ारों की तादाद में जो नौजवान हैं वो इकट्ठे होना शुरू हो चुके हैं और ये निस्तर हाल है जहाँ आज पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का कन्वेंशन है। आज यहाँ ये नारे लगाते हुए ISF के नारे लगाते हुए यहाँ हजारों नौजवान बाहर निकल आए हैं। आप ये नारे सुने और आपको मजीद इस हवाले से बताते हैं। पहचान गया है पहचान गया है ये राह कटन है इस राह के अंदर जेलें भी होंगी जेलें जो होंगी वो हद से बढ़ेगी, क्या फिर भी कहोगे क्या फिर भी लड़ोगे, लाठी भी चलेगी सरों पे लगेगी, गोली भी चलेगी सीनों पे लगेगी, क्या फिर भी कहोगे क्या फिर भी लड़ोगे। तो आप ये आज देख सकते हैं आजादी वाले नारे लगाने लगे हैं जी, लगाएं जी। नारे तकबीर, हम लेके रहेंगे आजादी, हम लेके रहेंगे आजादी, है हक हमारा आजादी, है प्यारी प्यारी आजादी, है जान से प्यारी आजादी, माओ से पूछा आजादी तो ममता बोली आजादी, भाइयों से पूछा आजादी तो गैरत बोली आजादी, जब बाप से पूछा आजादी तो शफकत बोली आजादी, तो शफकत बोली आजादी, ये राह कटन है आजादी, इस राह के अंदर आजादी, पुलिस भी होगी आजादी, जेलें भी होंगी आजादी, जेलें जो होंगी आजादी, वो हमसे बढ़ेगी आजादी, लाठी भी चलेगी आजादी, सरों पे लगेगी आजादी, गोली भी चलेगी आजादी, सीनों पे लगेगी आजादी, क्या फिर भी कहोगे आजादी, क्या फिर भी लड़ोगे आजादी, जब सोच लिया है आजादी, जब सोच लिया है आजादी, फिर डरना क्या है आजादी, फिर डरना क्या है आजादी, ललकार के बोलो आजादी, ललकार के बोलो आजादी, हम लेके रहेंगे आजादी, नवाब से लेंगे आजादी, सरकार से लेंगे आजादी, ऑफिस से लेंगे आजादी, न्यूट्रल से लेंगे आजादी, न्यूट्रल से लेंगे आजादी। नारे तकबीर, ये नारे नारे ये हक का नारा, किरदार का गाजी, बेदाग हमासी। तो आपने ये मंजर देखा हाल का और आप देख सकते हैं सैकड़ों जो नौजवान हैं वो पहुंच रहे हैं निस्तर हाल में। एक कसीर तादाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नौजवान पहुंच रहे हैं। आज लाहमल दिया जाएगा, आज ये पैगाम दिया जाएगा कि चाहे जो मर्जी कर लो, चाहे फस्तायत करो, जुल्म करो, जबर करो, लोगों को उठाओ, गायब करो, लोगों को अगवा करो, लेकिन नौजवान नहीं डरे। और आप ये मंजर देख सकते हैं, इमरान खान की तस्वीर लिए यहाँ नौजवान पहुंच रहे हैं। ये निस्तर हाल है
اور یہاں سے آج یہ پیغام دیا جائے گا کہ یہ عمران خان کے سپاہی ہیں, یہ عمران خان کے جانثار ہیں, جس طرح لکھا ہے جانثاران عمران خان کا عظیم الشان کنونشن. سو دیکھ سکتے ہیں عمران خان کی تصاویر لے کے, اینڈ وی ول فائٹ, اور پھر ہم لڑیں گے اور ہم یہ پیغام دیں گے کہ ہم ڈرے نہیں ہیں, ہم لڑیں گے. اور عمران خان کی, یہ عمران خان کے سائن ہے, اسد کیسر صاحب کے سائن ہے. سو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں عمران خان کی تصویر لے کر نوجوان یہاں پہنچے ہیں, ایک یہ تصویر ہے, اور اس طرح یہاں نوجوان پہنچ رہے ہیں. کیا کہنا چاہیں گے؟ بس ہم تو خان کے لیے آئے, خان کے لیے ہماری جان بھی قربان ہے, اور انشاءاللہ لڑیں گے, آخر گیند تک لڑیں گے انشاءاللہ. آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ میں تو یہ کہنا چاہوں گا کہ سب سے پہلے تو پارٹی کے اندر جو اختلافات پیدا کر رہے ہیں یا عوام کا جو نظریہ ہے اسے کمزور کرنا چاہ رہے, تو اس کے خلاف لڑنا چاہیے, چاہے وہ آئے صرف ہو چاہے وہ عام پبلک ہو, سب کو یکجان ہو کے ان کے خلاف لڑنا چاہیے. اگر ہمارے صف میں اچھا, وہ کہہ رہے ہیں پہلے پارٹی اختلافات نہیں ہونے چاہیے, متحد ہو کر اکٹھے ہو کر باہر نکلنا چاہیے, متحد ہو کر اکٹھے ہو کر لڑنا چاہیے. کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ عمران خان کے بارے میں ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ انشاءاللہ ہم لے کر رہیں گے آزادی. عمران خان کو ہم نے انشاءاللہ ایک نہ ایک دن رہا کرنا ہوگا, کیونکہ عمران خان کو آپ دیکھ سکتے ہیں, کیونکہ بہت بڑی عوام میں لیڈر اب نکلی ہوئی ہے آج کل بہت دھوکہ بازی کر رہی ہے. ان ساروں کو استعفیٰ دینا چاہیے. صرف مراد سعید ہمارا آخری امید ہے, انشاءاللہ یہ مراد سعید آخری امید ہے. سو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ منظر ہے اس ٹائم نشتر حال کا, اور یہ نشتر حال ہے جہاں آج تحریک انصاف کے نوجوان پہنچ رہے ہیں, نعرے لگاتے ہوئے جذبے کے ساتھ, جنون کے ساتھ پہنچ رہے ہیں. آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے. سورج کی کرنیں, کرنوں کی ملا, قیمت کا دریا, یہ قیمت ہے جو گروانی رائے کٹن ہے. سڑک کے اندر پولیس بھی ہوگی. رہا کرو, رہا کرو, رہا کرو, گرتی ہوئی دیواروں کو, گرتی ہوئی دیواروں کو, آئین کے غداروں کو, ملک کے غداروں کو, گرتی ہوئی دیواروں کو. سب کا جگری, سب کا یار, قیدی نمبر 804, نہ وہ باغی نہ غدار, قیدی نمبر 804, سب کا جگری, سب کا یار, قیدی نمبر 804, وزارت عظمیٰ کا حقدار, قیدی نمبر 804, نہ وہ باغی نہ بیمار, قیدی نمبر 804, نوجوانوں کا سالار, قیدی نمبر